हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ दानिश एंड आज की मैं वीडियो जो हिंदी में डालूँगा ये ट्यूटोरियल से रिलेटेड वीडियो नहीं है। इस वीडियो में मैं अपना एक कंसर्न शो करना चाह रहा था। मैं एक आई शुड से कि लोगों की हेल्प करना चाह रहा था, उनको एक दिमाग में उनके एक चीज़ डालना चाह रहा था कि भाई हमें हुआ क्या है। पिछले वीक से मैं पाकिस्तानी मीडिया, सोशल मीडिया पर जहाँ पे पाकिस्तानीज़ हैं वहाँ पे एक चीज़ देख रहा था, एक इडियोटिक चीज़ कह सकता हूँ कि वो देख रहा था कि जो नई नई है पाकिस्तानी लोगों के लिए। मैं ये रिमाइंड करा दूँ, आप ये एक पिक्चर देख सकते हैं। ये एक बंदा है, ये ब्लू शर्ट में, ब्लू कुर्ते में आई शुड से, ये एक चाय वाला है। आई थिंक इंटीरियर खैबर पख्तूनख्वा का कहीं का है। इसकी एक ये चाय बना रहा था और एक पासर बाय औरत थी शायद, उसने फिर इसको पसंद किया, इसके मतलब इसके अपेरेंस को देखा, उसने बोला यार वाह कितना खूबसूरत बंदा है, जो पठान ऑब्वियसली होते ही हैं। और इसकी आंखें ब्लू देखी उसने, उसने बोला देखो यार एक तो मॉडल टाइप बंदा है ये और चाय बना रहा है, और इसकी एज 18 ईयर्स ओल्ड है। तो उसने इसकी पिक्चर ली, आई थिंक ट्विटर या फेसबुक कहीं पे शेयर करी और फिर वो वायरल हो गई। पाकिस्तान में वायरल होना कोई बड़ी बात नहीं रहती है। इसकी वायरल हो गई पिक्चर और फिर है ना लोगों ने फिर इसको पसंद किया, ओ माय गॉड कि कितना खूबसूरत है वगैरह वगैरह वगैरह। अब ये वायरल हुई तो जाहिर है पाकिस्तानी मीडिया को तो फेम बहुत आसानी से मिल जाता है यहाँ पे, तो उन्होंने फिर इसको टच किया टॉपिक को और उन्होंने फिर इसको फैला दिया पूरे। पहले तो सोशल मीडिया पे फैली, उसके बाद ये पाकिस्तानी मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे फैल गई है। अब इसको इंटरव्यूज़ हो रहे हैं, इसको लोग पर्सनली बुला रहे हैं, मॉर्निंग शोज़ में आ रहा है, चाय बना रहा है वगैरह वगैरह। अब ये सब हुआ तो जाहिर है जिनको अपनी मार्केटिंग करवानी है उन्होंने फिर इसको ऑफर्स देने लग गए कि भाई आप हमारे लिए मॉडलिंग करें। इसको मूवीज़ की ऑफ़र आने लग गई, तो उसने बोला नहीं नहीं मैं मूवीज़ तो नहीं करना चाहता। वो जाहिर से पठान आदमी है तो जाहिर है इसके तो अखलाक अच्छे होंगे, लेकिन इसने मूवी को तो डिनाई कर दिया, लेकिन इसने मॉडलिंग को एक्सेप्ट कर लिया कि शर्ट्स, हाँ मैं आपकी जैसे कोई ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट्स हैं तो उन्होंने इसको अपनी शर्ट्स या प्रोडक्ट्स बना दी, तो इसने उसकी पब्लिसिटी करी, जाहिर है उसको प्रमोट किया। अब देखें ना ये चाय वाला वही है, देखें ये पहना इसने कपड़े। अब जाहिर है इसके तो जाहिर है इसने फेम ले लिया, एक ही हफ्ते में इसने कहाँ से कहाँ पहुँच गया। चाय बनाता था, मॉडलिंग के ऑफर आने लग गए। जाहिर है अल्लाह पाक कहीं से भी रिस्क दे देता है, डिपेंड आप पे करता है कि आप उसको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं। अब मैं वीडियो के शुरू में ही बता दूं कि मेरा इस बंदे से कोई गिला नहीं है। अल्लाह पाक इसको जितना हलाल रिज़्क दे दे अच्छी बात है, मेरी तो दुआ है इसके लिए। लेकिन मेरा जो इशू था वो ये था कि हमने इस बंदे को तो फेम बहुत दे दिया, ले लिया भाई इस बंदे ने, अल्लाह इसको और दे। मेरा इशू ये है कि हम इस बंदे के लिए क्या कर रहे हैं। अगर हमारा कंसर्न यही है कि भाई जो ज़्यादा खूबसूरत है तो वही का हकदार है यहाँ पे कमाने का और फेम का, तो भाई अल्लाह इस मुल्क पे रहम ही करे। लेकिन ये जो बंदा है ये भी तो चाय वाला है और आई थिंक उस बंदे से ज़्यादा डिजर्विंग है। इस बंदे की तो चलें ये 18 ईयर्स ओल्ड है, इसके आगे तो फ्यूचर है और ये तो अब फेम मिल गया तो ये तो इंशाल्लाह अब आगे पहुंच जाएगा। लेकिन ये बंदा जिसके आप अपेरेंस से देख लें ज़ाहिर है उस तरह का तो नहीं है, ना इसकी आई थिंक ब्लू आइज़ भी नहीं है और ना ये इतना खूबसूरत है। लेकिन इसके जो दिल की खूबसूरती है वो तो कोई देख ही नहीं रहा है, इसकी जो डिजर्विंग है, जो एबिलिटी है वो देख ही नहीं रहा कोई। मतलब ये देखें ना आपके, ये भी तो चाय बेच रहा है और उससे ज़्यादा डिजर्विंग लग रहा है। इसके क्लोथ्स देख लें, इसकी इसके चेहरे से आप देख लें तो बेचारा कितना वो एक डेस्परेट है कि कोई मेरे से चाय ख़रीद ले और मैं अपने घर पे कुछ पैसे ले जाऊं ताकि मेरे घर की रोटी चल जाए। लेकिन इसको तो किसी ने पूछा नहीं। आप यकीन करें, आप गूगल कर लें इसका नाम या इसी इसी कोटेशन से लोग को गूगल कर लें तो आपको कितनी पिक्चर दिख जाएंगी। और आप इस बंदे का सिर्फ चाय वाले ही गूगल पे लिख दें तो आपको यकीन करें आप हैरान हो जाएंगे कि सारी पिक्चर्स इस बंदे की है। यानी कि शायद पूरी दुनिया में सिर्फ चाय वाले एक ही रह गया, सारे न्यूज़ मीडिया, सारा सोशल मीडिया इसी की पिक्चर है। मैं फिर बता दूं, मेरा इस बंदे से कोई गिला नहीं है, लेकिन मेरा गिला ये है कि हमारी जो कौम है वो इस टाइप के लोगों की हेल्प क्यों नहीं करती है। इस बंदे को भी फेम दे दो, अपने चैनल पे इसको चाय वाला ही बनवा दो यार, थोड़े पैसे ज़्यादा ही कमा लेगा। लेकिन नहीं, कोई कंसर्न नहीं, भाड़ में जाए। और ये कोई नई बात नहीं है। थोड़े टाइम पहले ये लड़कियां, शायद आप जानते होंगे, इनका नाम जस्टिन बीबी रख दिया गया था, कोई पता नहीं कौन सी कहाँ की हैं ये भी किसी इंटीरियर पाकिस्तान की हैं। इन्होंने बेसिकली ये किया था कि ये इंग्लिश में, थोड़ी टूटी फूटी इंग्लिश में ही सही, लेकिन ये बंदा जो है जस्टिन बीबर, आप लोग जानते होंगे, अमेरिकन सिंगर है, इसकी आवाज़ में इसी के सॉन्ग्स को ये रिपीट करती थी और आयशा से इमिटेट करती थी।
مطلب اسی کی تھوڑی سی آواز ہوتی تھی، تھوڑی بالکل سیم نا جیسے جسٹن بیبر گاتا ہے اسی ٹائپ کا انہوں نے گانا اسٹارٹ کیا، اور انگلش میں. ظاہر ایگزیکٹلی تو وہ نہیں ہو سکتا کیونکہ کچھ انگلش گرامرس کی بھی ایشوز تھے اور دوسرے بھی تھے، لیکن تھوڑے سے مطلب وہ اسی وے میں جا رہی تھی، ایکسنٹ وہی تھا. تو ان کو تو پھر جو پہنچایا ہے آسمان پہ اللہ کی پناہ، یہ تو انہوں نے تو یہ بھی آج کل ہوں گی کہیں نہ کہیں سنگنگ کر رہی ہوں گی، کیونکہ ایک دو جگہ تو میں نے ان کی آفیشیل ویڈیوز دیکھی ہیں، میں نے بڑے بڑے سنگرز کے ساتھ میں نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں جنہوں نے ان کو ہائر کیا ہے. اب وہ ایک پروجیکٹ کے لیے ہائر کیا ہو یا پوری لائف کے لیے ہائر کیا ہو، لیکن ہائر کیا. ظاہر ہے ان میں تو ہوں گے، میں ان کے اسکلز سے میرا کوئی گلہ نہیں ہے، اسکلز ہیں، ظاہر ہے ان کے پاس اسکلز ہیں تو ان کو آفر مل گئی، انہوں نے ایک فیم حاصل کر لیا. لیکن میرا پھر وہی گلہ ہے کہ کیا ہمارے ہاں انہی ٹائپ کے لوگوں کے لیے ایک فیم ہے؟ دے دو بھائی، ایک ہفتے کا فیم دے دو، ایک مہینے کا فیم دے دو، اس کے بعد ان کو بھی کک کر دو. یہی لگ رہا ہے مجھے، ان کو بھی ساتھ بھی یہی ہوگا. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا ہمارے ہاں کوئی اور ڈیزرونگ لوگ نہیں ہے اس ٹائپ کے لوگ؟ میں آپ کو اگر گوگل کر کے ابھی لوگوں ڈیزرونگ لوگ دکھا دوں، کئی لوگوں کو تو میں پرسنلی جانتا ہوں کہ جو سیم اسکلز کے لوگ ہیں، لیکن کیا ہے ان کے پاس فیم حاصل کرنے کا کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. یا تو اگر وہ میڈیا پہ آ کے شور مچانے لگ جائیں تو شاید تبھی کوئی فیم مل جائے، ایسے گھر پہ بیٹھے بیٹھے تو فیم شاید نہ ملے. مطلب ہر کوئی تو قسمت والا نہیں ہوتا نا ایسے کہ جو اس کو کوئی آ کے یا پاسر بائی ایک کوئی بندہ ہو اور اس نے پکچر لے لی اور وائرل کر دی. میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پلیز پاکستانیوں اور انڈینز اور ایشینز تمام جو بھی پوری دنیا کے لوگ ہیں، پلیز جو ڈیزرونگ لوگ ہیں انہی کی ہیلپ کی جائے. میں جانتا ہوں کہ اللہ پاک نے رزق سب کا لکھا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گھر پہ بیٹھے رہیں. اگر یہی ہوتا تو نہ زکوٰۃ کسی پہ حلال ہوتی، نہ زکوٰۃ فرض ہوتی، اور نہ صدقہ. سب کو بول دیتے کہ ہاں بھئی آپ کو خود مل جائے گا رزق. یہ ہمارے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس ڈیزرونگ بندے کو دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں. ہم زکوٰۃ دیتے ہیں تو ڈیزرونگ بندے کو دیتے ہیں، ہم صدقہ دیتے ہیں تو ڈیزرونگ بندے کو دیتے ہیں. ہم بھکاری جو ڈیزرونگ ہوتا ہے اس کو پیسے دیتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی پلیز، آخری بار میں کہوں گا کہ پلیز جو ڈیزرونگ بندہ ہے اس کو دے دیں، اس کو فیم بھی دے دیں، اس کو پیسہ بھی دے دیں، اس کو ہیلپ بھی دے دیں. اور جس کی اپیرنس تھوڑی زیادہ اچھی ہو، اللہ پاک اس کی اپیرنس اور اچھی کرے، لیکن جس کی اپیرنس زیادہ اچھی ہو اور وہی ہمارا ایک کرائٹیریا ہو کہ بھائی یہی بندہ ہے جو میڈیا پہ آ سکتا ہے، تو پھر آپ اپنے اندر جھانکیں اور پھر یہ سوچیں کہ اللہ رحم کرے. پھر آپ بھی اگر اپیرنس اچھے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، لیکن اگر خدا نہ خواستہ آپ کی اپیرنس اچھی نہیں ہے تو پھر ایک دن آپ کو بھی ڈاؤن ٹو ارتھ کر کے بھول جایا جائے گا. اینی وے، تھینک یو. میں ذرا آج تھوڑا سا ایموشنل تھا تو میں نے سوچا کہ یہ کنسرن بھی میں اپنی شو کر دوں، اور ہو سکتا ہے اس ویڈیو کے بعد لوگوں کو تھوڑی سی آ جائے غیرت. بہت سے لوگ اچھے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت سے لوگوں کی یہ کنسرن نہیں ہے، بے شک ہوگی، بلکہ مجھ سے زیادہ ہی ہوگی، لیکن بہت سے لوگوں کی نہیں ہی بھی ہے، یہ میں کہنا چاہتا تھا. اینی وے، تھینک یو ویری مچ، ہیو اے نائس ڈے.